बैक टू स्क्वायर वन। आईएमएफ जो है उसका वफ्द पाकिस्तान आ गया है। कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके हम बहुत मुंतजर थे, हुकूमत मुंतजर थी कि भाई वो आए और मामला आगे बढ़े। अब 9 फरवरी तक वो यहां पे आए हुए हैं। जो इस मीटिंग का एलामिया है उसमें क्या पॉइंट्स जेरे गौर हैं ये अब आपको हम बताते हैं। क्या क्या मांगा जाएगा पाकिस्तान से, क्या क्या मुतालबा किया जाएगा। 600 अरब रुपए के नए टैक्स लगाने का मुतालबा किया है आईएमएफ ने, और यह भी कहा है कि पाकिस्तान को 2230 अरब रुपए के इजाफी इखराजात कंट्रोल करने होंगे। यह भी कहा गया है कि सनत को दी गई सब्सिडी खत्म करनी होगी, बिजली और गैस के रेट मरहलावार बढ़ाने होंगे, इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स की छूट में कमी करनी होगी। ऐसा हमने शाज़ो नादरी देखा है जी कि 2 वुज़राए खजाना इस तरह से पब्लिक डोमेन में एक दूसरे के साथ लड़ रहे हों और उनका ताल्लुक एक ही जमात से हो। लेकिन बहरहाल तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद आईएमएफ का वफ्द आ चुका है अपनी पूरी विश लिस्ट लेकर। इसहाक डार साहब ही इस वक्त उनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं। इस सेगमेंट पे बात करेंगे। हमारे साथ शहबाज राना साहब मौजूद हैं, मेहताब हैदर, दोनों माहिर मुआशियात हैं। बहुत शुक्रिया शहबाज, आपसे आगाज करेंगे। जो विश लिस्ट है बड़ी लंबी चौड़ी है और इसको इंप्लीमेंट करने की पाकिस्तान के अंदर पता नहीं कितनी कैपेसिटी, क्योंकि वो कहते हैं जी 600 अरब रुपए के नए टैक्स लगाने हैं, 2230 अरब रुपए के इजाफी अखराजात कंट्रोल करने हैं। इसहाक डार साहब की जो प्रीवियस स्टेटमेंट्स थी कि आई डोंट केयर, जब वो पहुंची हैं आईएमएफ के लोगों के कानों में पड़ी हैं तो वो इतनी पसंद की नहीं गई। अब कितना नेगोशिएशन रूम है इस वक्त पाकिस्तान के पास उस सारे पिछले एक ट्रैक रिकॉर्ड के साथ, जहां बार बार ये प्रोग्राम ऑलमोस्ट डिरेल होता बचा है। जी बहुत शुक्रिया आपका। देखिए ये एक बहुत बड़ा डायलेमा रहा है कि जो पाकिस्तानी वज़राए खजाना उनकी कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स हैं जिसकी कीमत फिर बाद में कंट्री को और जो लोग हैं उनको पे करनी पड़ती है। यही एटीट्यूड आपको याद होगा शौकत तरीन साहब का था जब वो वजीर खजाना बने, और बनने से उन्होंने पहले 1-2 इंटरव्यूज भी दिए तो उसमें उन्होंने कहा जी कि मैं आईएमएफ को देख लूंगा, मुझे पता है मुज़ाकरात कैसे करने हैं। और बाद में फिर आईएमएफ ने हमारी नाक से लकीरें निकलवाई, क्योंकि हुक्मरानों की तो निकलती नहीं है, हमारी निकलती हैं। तो वो सारी हमने मुश्किल शराइत मानी और वापस आ गए। अभी वही सूरत हाल दोबारा हुई और प्रॉबेबली इस दफा जो इनका जो इसहाक डार साहब का जो कमेंट था वो बाद में उन्होंने शायद इस चीज को रियलाइज भी किया। अगर आप देखेंगे उसके बाद जो उनका इंटरव्यू आया उसमें वो काफी सॉफ्ट हो गए थे आईएमएफ के बारे में। उनको अंदाजा हो गया था कि ऐसा मुमकिन नहीं है कि सिर्फ मुझे ही आईएमएफ से मुज़ाकरात करने आते हैं और सिर्फ मेरी ही बात मानी जाएगी, क्योंकि इस दफा जो चीज डिफरेंट हुई फ्रॉम द पास्ट कि ना अमेरिका पाकिस्तान के साथ इतना फेवरेबल था, ना सऊदी अरब ने, ना यूएई ने, ना चाइना ने हमारा साथ दिया। तो जो हुकूमत की और वजीर खजाना साहब की कुछ कैलकुलेशंस थी कि अगर ये ममालिक कुछ ना कुछ पाकिस्तान की मदद करते हैं, खासतौर पर चीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात, तो एटलीस्ट हम जिस वक्त बंद गली में जा चुके हैं और जहां पे अब हमारे पास इसके अलावा कोई चॉइस नहीं है कि आईएमएफ के तमाम मुतालबात माने, हम थोड़ी बहुत रेजिस्टेंस करेंगे तो शायद हमारे पास कुछ ग्राउंड होता, हम भी अपनी कोई पोजीशन स्ट्रेंथन कर लेते। प्रोबेबली दैट वाज द मिस कैलकुलेशन, ये सही कैलकुलेशन नहीं थी। अब आप कितना रूम है, ज्यादा रूम नहीं है आपके पास। मेजोरिटी जो बात मानी जाएगी वो आईएमएफ की ही मानी जाएगी और हमें को 5, 10, 15% अगर कोई रूम मिल जाएगा तो दैट विल बी ए ग्रेट अचीवमेंट गिवन द फैक्ट कि हमारे पास सिर्फ फरवरी के ही हमारे पास गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर बचे हुए हैं। $3 अरब के ऊपर हम बैठे हुए हैं और आगे रीपेमेंट्स आपकी कोई $8 अरब की आ रही है मिनिमम, और आपकी जो करंट अकाउंट का खसारा है उसको आपने फाइनेंस करना है। सो बेसिकली ऑलमोस्ट ना ही तो दरामदाद बढ़ जाएगी। हाँ, मनूवरिंग रूम है नहीं। लेकिन इस दफा जो एक और आपने कहा ना कैलकुलेशन में बात नहीं थी, वो कैलकुलेशन जो है ना उसमें जो नया फैक्टर था, मेहताब साहब आपको गुफ्तगू में शामिल करते हुए कि आईएमएफ ने एक्चुअली सीक आउट किया तमाम उन ममालिक को जहां से पाकिस्तान को कोई ना कोई उम्मीद होती है। उन्होंने एक्टिवली उनको सीक आउट किया, उन्हें पूरे इस मामले में ब्रीफिंग्स दी, उनको पूरा वो मुद्दा समझाया कि जी क्यों जो है इस वक्त आईएमएफ प्रोग्राम के थ्रू जाने के बाद उसको मशरूत किया जाए बाकी सारी इमदाद को उससे। माजी में कभी ऐसा हुआ है कि इतना प्रोएक्टिवली आईएमएफ ने जो है इस बात को इंश्योर किया हो कि आईएमएफ प्रोग्राम के साथ कंप्लाई करेंगे तो फिर बाकी ममालिक से बात होगी? देखिए बुनियादी तौर पर जो 7वां और 8वां रिव्यू था उस टाइम भी इन ममालिक से पूछा गया था और इन्होंने कहा था कि अगर पाकिस्तान आईएमएफ के प्रोग्राम में रहता है तो हम मदद करने के लिए तैयार हैं। लेकिन जब हमने डेविएशन की उससे, तो फिर अगर देखें ना, जो सऊदी अरब के फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनका बयान बड़ा क्लियर है कि अगर हम अपने लोगों के ऊपर टैक्स लगाने के लिए तैयार हैं, उनको टैक्स नेट में लाने के लिए तैयार हैं, तो पाकिस्तान को भी इस तरह के, और जो हमारी इमदाद देने वाले ममालिक का उन्होंने नाम लिया, उनको भी इस तरह के इकदाम करने पड़ेंगे। तो देखिए बुनियादी तौर पे जो पाकिस्तान के जितने बायलैटरल फ्रेंड्स हों, चाहे वो वेस्टर्न कंट्रीज हों या मुस्लिम कंट्रीज हों, उनकी तरफ से मैसेज बड़ा लाउड एंड क्लियर है कि आप अपने हाउस को इन ऑर्डर करें, बिजनेस एज यूजुअल से ये मुल्क नहीं चलाया जा सकता।
تو آپ سب کو ایک تو ٹیکس نیٹ کو براڈن کرنا پڑے گا، ٹیکس نیٹ کے اندر تمام سیکٹرز کو لے کر آنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کے ایکسپینڈیچر کی سائٹ ہے اس کو بھی آپ کو کٹ ڈاؤن کرنا پڑے گا، ریشنلائز کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس ملک کو اسی انداز میں چلائیں جس انداز میں چلتا جا رہا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ دنیا میں ٹیکسیشن کا جو فلاسفی ہے وہ یہ ہے کہ آپ امیروں سے ٹیکس لیتے ہیں اور غریبوں کے اوپر خرچ کرتے ہیں. پاکستان میں بالکل اس کے الٹ ہے. پاکستان میں یہ ہوتا ہے کہ انڈائریکٹ ٹیکسز جو کہ ایکچوئل میں اگر آپ دیکھیں تو 80 to 90% ہے، وہاں پہ غریبوں سے ٹیکس لیا جاتا ہے. اور ایلیٹ کیپچر اس ملک کے اندر ایسا ہے کہ امیروں کی عیاشیوں کے اوپر، اور اس ایلیٹ کیپچر نے اس انداز میں اس نظام کو جکڑا ہوا ہے کہ ان کے اوپر جو ہے وہ، اور اگر ہم بالکل اس کو پوری طرح سے ریورس کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو اگر ہم جو مطالبات کہیں نا، یہ ایک بڑی چبھنے والی اور کڑوی بات رہے گی، لیکن جو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے وہ کوئی اتنا غلط بھی نہیں ہے شہباز صاحب. اب اس میں وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے اپنے اضافی اخراجات کنٹرول کرنے ہیں، اور آپ نے جو ہے یہ جو سبسڈیز دی ہوئی ہیں، جو چھوٹ دی ہوئی ہے ٹیکس میں، اس کو ختم کرنا ہے. ہاؤس ان آرڈر کرنے کا اگر آئی ایم ایف آپ کو کہہ رہا ہے تو یہ تو آپ کے حق کی بات کر رہا ہے نا بھائی، کہ بھائی اس کو آپ سارٹ آؤٹ کر لیں، بیکاز ابھی آپ 2-3 مہینے کا کوشن پھر لینے کے بعد کیا کریں گے؟ 8 ماہ کے بعد دوبارہ یہی کھڑے ہوں گے. جی ماریہ صاحب آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. یہ جتنے بھی مطالبات ان کی طرف سے آ رہے ہیں، یہ ایکچولی ان کے مطالبات ایسا ان کی کوئی سولو فلائٹ تو آئی ایم ایف نہیں کر رہا نا پاکستان کے اوپر. یہ ہم نے ان کے ساتھ طے کیا ہوا ہے، ہم نے ڈاکیومنٹ سائن کیا ہوا ہے. یہ جو ایک بات ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا پروگرام ہے، جو پی ٹی آئی والا پروگرام تھا یہ سپٹمبر 2022 میں ختم ہو چکا ہے. وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ ناکام پروگرام تو اس میں ہمیں $6 ارب نہیں ملا جو ہمیں ملنا چاہیے تھا، تو تب تک تو ہمیں $2 ارب ہی ملا. تو اب یہ جو پروگرام ہے جو جون 2023 میں ختم ہوگا، یہ پی ڈی ایم کی اور پی ایم ایل این کا پروگرام ہے کہ انہوں نے آئی ایم ایف سے اس کی درخواست کی تھی 8-9 ماہ کی ایکسٹینشن کی، اور آئی ایم ایف نے آپ کو 9 ماہ کی ایکسٹینشن دی اور کوئی $500-600 ملین اس کا سائز بھی بڑھا دیا. اب وہ پروگرام آپ سے امپلیمنٹ کرنے کے کہہ رہے ہیں. ایک سائڈ پہ آپ نے آئی ایم ایف سے قرضہ لیا، قرضہ لینے کے بعد آپ نے نئی کمٹمنٹس ان کو دی، ایکسٹینشن دی. دوسری سائڈ پہ آپ اٹھتے مریم نواز صاحبہ ٹویٹ کرتی ہیں اور آپ جو ہے وہ تاجروں کو $40 ارب کا ٹیکس معاف کر دیتے ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ مطلب ایک سیلریڈ کلاس کے اوپر آپ نے جون میں 40% اس کے اوپر اضافی ٹیکس بوجھ ڈالا. ابھی میں جب اس کی ٹیکس کلیکشن دیکھتا ہوں جو ود ہولڈنگ ٹیکسز کی آتی ہے، وہ میں نے جب اسٹیٹمنٹ دیکھی تو جو سیلریڈ کلاس سے ٹیکس انکریز ہوئی ہے پچھلے 6 ماہ میں 40 to 42% انکریز ہوئی ہے. اس کے دوسری طرف آپ نے جو $40 ارب کا ٹیکس لگایا تاجروں کے اوپر، چونکہ وہ پی ایم ایل این کا ووٹ بینک ہے تو آپ ان کو ٹیکس معاف کر دیں گے. تو آئی ایم ایف اس وقت بالکل آپ کے ساتھ ٹھیک کر رہا ہے. ہاں ٹائمنگ کے اوپر سوال ہو سکتا ہے کہ اتنا ہمیں ان حالات میں پش نہیں کرنا چاہیے تھا. مہنگائی ہے، واقعی لوگ جو ہے وہ غربت کے مارے ہوئے ہیں، انکم لیول جو انفلیشن ہے آپ کی مڈل انکم گروپ جو ہے وہ نہیں سسٹین کر سکتا. لیکن پھر یہی ہم عوام ہیں، آپ اور میں ہیں، ہم سب لوگ ہیں، ہم ان حکمرانوں سے سوال نہیں کرتے. جب یہ پی ٹی آئی والوں نے وعدے کیے تھے تو کیوں نہیں پورے کیے؟ پی ڈی ایم نے اگر پروگرام نیا ایگری کیا تو اسے کیوں ڈیویٹ کیا؟ یہ جو ووٹرز ہیں ہمارے، ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ بھی تو دیکھ رہے ہیں شہباز صاحب کہ اگر یہ ہمیں کہتے ہیں جی کہ آپ نے انڈائریکٹ ٹیکسز یعنی پیٹرول کی مد میں ہم نے آپ سے ٹیکس لینا ہے، اور پھر آپ کی اپنی کابینہ ہوتی ہے 77 ممبران کی، یہ بڑی ہی ایک جسے کہتے ہیں نا پاپولسٹ سی بات ہے. اگر میں لوگ کہیں گے جی کہ اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کا کیا فائدہ، ان کے اتنے اخراجات نہیں. ایک سمبلزم ہوتا ہے، ایک حکومت نے بتانا ہے جی کہ اگر آپ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ اپنا پیٹ کاٹیں، ہم بھی آپ کو پیٹ کاٹ کے دکھائیں گے. وہ انٹینٹ پولیٹیکلی نظر نہیں آتی اور اس کو ایڈ کر لیں. اگر مہتاب صاحب یہ الیکشن کا سال ہوگا یا نہیں ہوگا، اگلا سال ہوگا، 6 مہینے میں ہوں گے، 4 مہینے میں ہوں گے، کلیئرٹی نہیں ہے. لیکن جو بھی ہے، اب جو بھی فیصلے ہیں ایٹ لیسٹ اس میں الیکشن کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی کرنے ہیں پی ڈی ایم حکومت نے. سو کتنا کا ہی کمپلائی کر سکتے ہیں ہم جو وعدے کریں گے اس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ؟ دیکھیے اگر مجھے اجازت دے میں ایک بات کروں. شہباز رانا صاحب کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں، لیکن ایک بات سے میرا اختلاف بھی ہے. وہ اختلاف یہ ہے کہ مثلاً آئی ایم ایف کے پچھلے اگر 3 پروگرامز دیکھیں آپ، تو ہر پروگرام میں ہم نے الیکٹریسٹی ٹیرف میں صرف انکریز کیا ہے، اور وہ آئی ایم ایف کی شرط کے اوپر کیا ہے. بنیادی طور پہ وہ جو الیکٹریسٹی ٹیرف ہے وہ بڑھانے سے ہمارا سرکولر ڈیٹ کم نہیں ہوا، چونکہ ہم نے باقی جو لیکیجز، ڈیفیشنسیز اور چوری ہے سیکٹر کے اندر اس کے اوپر قابو نہیں پایا. تو بنیادی طور پہ جو پاور سیکٹر ہے اس کے اندر ٹیرف انکریز جو سجیسٹڈ بائی دا آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک، اٹس ناٹ پرووائڈنگ اے سولوشن. یہ ہمیں سولوشن نہیں مہیا کر رہا. تو جہاں پہ آئی ایم ایف کی بات ٹھیک ہے کچھ جگہوں پہ، مثلاً ٹیکس ریٹ کے اوپر وہ ٹھیک کہتے ہیں، جو ایکسپینڈیچر سائڈ ہے اس کی ریشنلائزیشن کی بات ہے وہ ٹھیک بات کر رہے ہیں. لیکن یہ جو ٹیرف انکریز ہے، صرف ٹیرف انکریز سے
पावर सेक्टर का मसला हल नहीं होगा, क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि अगर आप जो रिक्वायर्ड रिफॉर्म्स हैं, जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हैं, वो नहीं करेंगे, सिर्फ टैरिफ इंक्रीज करेंगे, तो जितना टैरिफ इंक्रीज होगा ठीक बात है, उतना चोरी में इजाफा होगा। और इसी वजह से आप देखें कि सर्कुलर डेट पिछली 3 हुकूमतों को देखें, आप पीपल्स पार्टी के दौर से लेकर हम IMF के प्रोग्राम में हैं, हर उसके बावजूद सर्कुलर डेट में इजाफा हुआ है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि हमने सिर्फ टैरिफ के ऊपर रिलायंस किया है, जो कि मैं समझता हूँ IMF की गलत पॉलिसी है, और उसी की वजह से जो है वो पावर सेक्टर है वो मुसलसल जो है वो बदहाली का शिकार है। जो आपकी बात है, देखें ये तो बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं कि एक तरफ आप इतनी बड़ी काबीना जो है वो रखी हुई है आपने, और दूसरी तरफ आप जो है वो दूसरों को कह रहे हैं कि आप अपनी बेल्ट को टाइट करें। तो हुकूमत को चाहिए कि वो अपने आप से शुरू करे। ठीक बात है। आप दिखाएं, जो नेशनल ऑस्टेरिटी कमेटी ने आपको तजवीज दी है कि आप काबीना की तादाद को 30 करें, तो आप काबीना की तादाद को 30 करें, और बाकी जितने मिनिस्टर्स, एडवाइजर, SAPM, उनको पर्क्स एंड प्रिविलेजेस सारों के बंद कर दें, ताकि पता चले कि आप इस मामले में सीरियस हैं। सिर्फ बातें करने से बड़ा मुश्किल है ना।